अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी हैं सब? मेरी आवाज आ रही है? हेलो जी, क्या हाल है? सब ठीक है जी। उम्मीद है कि सब ईमान और तकवा की बेहतरीन हालत में होंगी। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह जी। दुआ के साथ शुरू करते हैं। अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन, अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन। आज हम कर रहे हैं जी आयत नंबर 57 से 61 तक। उससे पहले पिछली नशिस्त में हमने पढ़ा आयत नंबर 53 से 56 तक। क्या हमने उसमें देखा कि उसमें अल्लाह ताला ने कैसी जो है इंसान जब गुनाह करता है तो ये अल्लाह ताला का लुत्फ और करम है कि इंसान खताएं करता रहता है और अल्लाह ताला उनसे चश्मपोशी करता है। और जब इंसान इन बुराइयों का, इन गुनाहों का एहतराफ कर लेता है और आइंदा बुराई से बाज रहने का इकरार करता है तो अल्लाह ताला की रहमत जोश में आ जाती है और वो से माफ कर देता है। अगर इंसान इस पर भी एहसान ना माने तो ये हद दर्जा नाकदरी और नाशुक्रगुजारी होगी। फिर आयत नंबर 53 में हमने देखा कि वहाँ किताब और फुरकान की बात हुई कि अल्लाह ताला की किताब और हक और बातिल की मीज़ान इंसान के लिए बहुत बड़ी नेमत है और हदायत सिर्फ उसी से मिल सकती है और कामयाब वही लोग हो सकते हैं जो अल्लाह ताला की किताब पर अमल करते हैं और हक और बातिल की मीज़ान से काम लेते हैं। फिर अगली आयत हमने देखा आयत नंबर 54 से 56 तक कि इंसान की दुनिया और आखिरत की कामयाबी इसी में है जो अल्लाह ताला के हुक्मों को मान ले, ख्वाह इसे हिकमत मालूम हो या ना हो। और अगर भूल चूक से या अनजाने में गलती हो भी जाए तो उसके एतराफ और इकरार और इस्लाह के लिए हरदम तैयार है। अगली आयत हम इंशाल्लाह शुरू करेंगे 57 से और आज की दुआ पढ़ लेते हैं। स्क्रीन आपके सामने है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम जो हमारे आबाए अबजद है और सबसे पहले पैगंबर जो इस दुनिया में तशरीफ लाए, उनकी दुआ सीखते हैं। रब्बना ज़लमना अंफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। फिर पढ़ लेते हैं एक दफा। रब्बना ज़लमना अंफुसना व इल्लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। यहाँ आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग रहे हैं कि अल्लाह ताला, हमने जुल्म किया अपनी जानों पर और अगर तूने हमें माफ़ ना किया और हम पर रहम ना किया
تو ہم ظالموں میں سے ہو جائیں گے۔ تو یہ دعا، اس دعا کو ہم نے صبح شام کا حصہ بنانا ہے، کیونکہ انسان جانے انجانے میں بہت سی غلطیاں کرتا رہتا ہے، بہت سے گناہوں کا مرتکب ہوتا ہے، اور جب ہم یہ دعا کر لیتے ہیں تو اللہ تعالی ہمیں ضرور معاف کر دیتے ہیں۔ جی، اب آگے شروع کرتے ہیں ہم آیت نمبر 57 سے۔ چاچی جی آپ چینج کریں گی یہ اسکرین؟ آیت نمبر 57 میں ہے، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، وَظَلَّلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ كُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَٰكِن كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ وَظَلَّلْنَا آیت شروع ہوتی ہے اس لفظ سے۔ وَظَلَّلْنَا کا مطلب ہے کہ ہم نے سایہ کیا۔ پیچھے بات چل رہی تھی بنی اسرائیل کی، کس طرح اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت سی نعمتیں بھی دیں، اللہ تعالیٰ نے ان کے بہت سے گناہ جو تھے وہ معاف کیے، اور اس آیت میں بھی اللہ تعالیٰ یہ فرما رہے ہیں کہ میں نے کتنی ہی بلائیں ہم نے تم سے دور کر دیں۔ اب اس آیت میں بیان ہو رہا ہے کہ یہ نعمتیں بھی ہم نے تمہیں عطا فرمائیں، کہ وَظَلَّلْنَا ہم نے سایہ کیا، علیکم تم پر، الغمامہ غمام کہتے ہیں بادل کو، ابر، وَأَنزَلْنَا اور ہم نے اتارا، علیکم المنّا تم پر منا، والسلویٰ اور سلویٰ، کلو کھاؤ، من طیبات یہ پاکیزہ چیزوں سے، ما رزقناکم جو ہم نے تمہیں رزق دیا، وما ظلمونا اور نہ ہمارا نقصان کیا، ولیکن کانوا انفسہم بلکہ تم نے نقصان اپنا کیا، یظلمون ظلم کہ انہوں نے اپنا نقصان کیا، کہ ہم نے تو تم پر ابر کا سایہ کیا اور ہم نے تم پر اتارا منا اور سلویٰ کہ کھاؤ یہ پاکیزہ چیزیں جو ہم نے تمہیں دیں، اور انہوں نے ہمارا کچھ نقصان نہ کیا بلکہ اپنا ہی نقصان کیا۔ تو زللنا ہم دیکھ رہے ہیں کہ یہ کیا ہے، سایہ۔ پچھلی آیات میں بھی بیان ہوا تھا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں نے بہت سی بلائیں جو تھیں وہ تم سے دفع کی۔ اب کیا ہے اس آیت میں یہ بتایا جا رہا ہے کہ یہ نعمتیں بھی ہم نے تمہیں دیں۔ غمام غماتا کی جمع ہے، چونکہ یہ آسمان کو چھپا لیتا ہے اس لیے اسے غمامہ کہتے ہیں۔ یہ ایک سفید رنگ کا بادل تھا جو وادی تی میں ان کے یعنی بنی اسرائیل جو وہاں پہ تھے ان کے سروں پر سایہ کیے رہتا تھا، جیسے نسائی میں ابن عباس سے مروی ہے، اور ابن حاتم کہتے ہیں کہ عمر ربی بن انس نے بھی یہی کہا ہے کہ یہ بادل عام بادلوں سے زیادہ ٹھنڈک والا اور زیادہ عمدہ تھا۔ حضرت مجاہد فرماتے ہیں کہ یہ وہی بادل تھا جس میں اللہ تعالیٰ قیامت کے دن آئے گا۔ سورۃ بقرہ آیت نمبر 210 میں بھی اس کا ذکر ہے، هل ينظرون الا ان ياتيهم الله في ظلال من الغمام والملائکۃ وقضی الامر والى الله ترجع الامور۔ هل ينظرون کہ کیا ان لوگوں کو اس کا انتظار ہے، الا ان ياتيهم الله کہ اللہ تعالیٰ آئے، فی ظلال من الغمام کہ اللہ تعالیٰ، والملائکۃ کہ اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے بادل میں آئیں، وقضی الامر اور کام پورا ہو جائے، وإلی اللہ ترجع الامور اور اللہ ہی کی طرف تمام کام جو ہیں وہ پلٹائے جاتے ہیں۔ یہی وہ بادل ہے جس میں بدر کے دن یعنی جب جنگ بدر ہوئی تھی تو اس دن فرشتے اسی بادل سے نازل ہوئے تھے، جو عام آدمی تو نہیں دیکھ سکتا تھا،
لیکن اللہ تعالیٰ نے ان فرشتوں کے ذریعے مسلمانوں کی مدد کی، جو مسلمان تعداد میں کم تھے لیکن وہ کافروں پر غالب آ گئے۔ تو آج بھی اللہ تعالیٰ ہماری مدد کرتا ہے اگر ہم خلوص نیت کے ساتھ اللہ کو پکارتے ہیں۔ تو یہ اس آیت میں ذکر ہوا کہ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمْ، اللہ تعالیٰ اپنی نعمت کا ذکر کر رہے ہیں کہ ہم نے تم پر نازل کیا المنا والسلویٰ، منا، من اور سلوہ۔ پھر کیا کہا کہ کلوا من الطیبات، کہ کھاؤ اس پاکیزہ رزق کو، ما رزقناکم، جو میں نے تمہیں دیا، جو ہم نے تمہیں دیا۔ یہ من ایک میٹھی اور مرطوب چیز تھی۔ من جو ان پر اترا تھا وہ درختوں پر اترتا تھا، یہ لوگ صبح جاتے اور جمع کر کے اسے کھا لیا کرتے تھے۔ قتادہ فرماتے ہیں کہ یہ اس کی شکل اولوں کی طرح تھی جو ان کے گھروں میں اترتا تھا، اور یہ بالکل دودھ کی طرح سفید تھا، بلکہ دودھ سے بھی زیادہ سفید تھا اور شہد سے بھی زیادہ میٹھا تھا۔ یہ آج کا شہد جو ہم کھاتے ہیں یہ اس من کا 70واں حصہ ہے۔ اس سے اندازہ لگائیں کہ یہ کتنا میٹھا تھا۔ من کی مختلف صورتیں بیان کی گئی ہیں۔ کچھ نے اسے ایک خاص قسم کی گوند سے مشابہ قرار دی ہے کہ جو درختوں پر ہوتی تھی، اور کچھ کے خیال میں اس کی شکل شبنم کی وجہ پر تھی، اور صبح صادق سے لے کر سورج نکلنے تک یہ اترتا رہتا تھا، اور یہ لوگ اس کو جمع کر لیتے تھے اور دل بھر کر کھا لیتے تھے۔ آج کل کسی نام سے مصر میں اس نام کا ایک لذیذ حلوہ تیار کیا جاتا ہے، کیونکہ یہ لوگ مصری تھے، بنی اسرائیل وہیں سے آئے ہوئے تھے۔ تو آج کل مصر میں اس نام کا ایک لذیذ حلوہ تیار کیا جاتا ہے جو آج کل یہودیوں کی بہت مرغوب غذا ہے۔ اس کا نام انہوں نے من رکھا ہوا ہے۔ دوسری چیز تھی سلوہ، کہ یہ من کے بارے میں آپ کو بتا رہی تھی کہ یہ ایسی چیز تھی کہ یہ کھانے کی بھی چیز تھی اور پینے کی بھی چیز تھی۔ اگر اس من کو پانی میں ڈال دیتے تھے تو وہ میٹھا پانی بن جاتا تھا اور وہ اپنی پیاس بجھا لیتے تھے۔ اسی طرح اگر وہ اس کو ویسے کھا لیتے تو ان کا پیٹ بھر جاتا تھا۔ یہ ایسی اللہ تعالیٰ کی ایک نعمت تھی، اور ایسی چیز تھی جو انہیں بلا تکلیف کے، کوئی تردد نہیں کرنا پڑتا تھا اور ان کا پیٹ بھر جاتا تھا۔ دوسری چیز تھی سلوہ۔ سلوہ ایک بٹیر سے ملتا جلتا پرندہ ہے جو کہ جزیرہ نما سینا میں ہوتا ہے۔ کیونکہ یہ پرندہ جو ہے وہ بہت اونچا نہیں اڑ سکتا، جلد تھک جاتا ہے اور بڑی آسانی سے شکار ہو جاتا ہے، تو سمندری ہوا انہیں اڑا کر بنی اسرائیل کے پڑاؤ تک لے آتی۔ وہ ان پرندوں کو پکڑ کر شکار کرتے اور مزیدار خوراک کھاتے۔ اب مفسرین کرام نے اس آیت کی تشریح میں کہا ہے کہ بنی اسرائیل مصر سے نکلنے کے بعد 40 سال تک جزیرہ نما سینا کے سنسان صحرا میں پریشان پھرتے رہے۔ تو سایہ نہ ہونے کی وجہ سے وہ دھوپ سے بھی گھبرا اٹھے، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام سے درخواست کی کہ اس سے نجات کا کوئی وسیلہ تلاش کریں۔ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی جو قبول ہو گئی، اور ان کے سروں پر سارا دن یہ بادل سایہ کرنے کے لیے رہنے لگا، اور ان کے کھانے پینے کے لیے اللہ تعالیٰ نے ان کا یہ مسئلہ حل کیا کہ نہایت شفقت سے منہ اتارنا شروع کیا، اور اس کے ساتھ بٹیر، یعنی نمکین چیز بھی ہوتی تھی اور میٹھی چیز بھی ہوتی تھی، جو کہ یہ لوگ بڑی آسانی سے پکڑ کر اسے استعمال کرتے۔ ساتھ یہ اللہ تعالیٰ نے حکم بھی دیا کہ وہ ان آسمانی نعمتوں کا ذخیرہ نہ کریں، کیونکہ جب انہیں ضرورت ہوگی تو یہ انہیں ضرور مل جائے گا۔ لیکن ان لوگوں نے اس حکم کی بھی نافرمانی کی
اور خوراک جمع کرنی شروع کر دی۔ اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ یہ نعمتیں نازل ہونا بند ہو گئیں، تو اس طرح انہوں نے اپنے ہاتھوں اپنا نقصان کیا۔ پھر آیت نمبر 58، وَإِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَٰذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِطَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ۔ وَإِذْ قُلْنَا، اور جب کہا، ہم نے کہا، ادخلوا، داخل ہو جاؤ، هذه القرية، اس شہر میں، فَكُلُوا، پھر کھاؤ، منہا، اس میں، حیث شئتم، جہاں سے تم چاہو، رغداً، فراغت سے، وادخلوا الباب، اور داخل ہو جاؤ دروازے سے، سجداً، سجدہ کرتے ہوئے، وقولوا، اور کہو، حطۃ، بخش دے، نغفر لکم، ہم معاف کر دیں گے تمہیں، خطایاکم، تمہارے قصور، وسنزید المحسنین، اور ہم عنقریب زیادہ دیں گے، کس کو؟ محسنین کو، نیکی کرنے والوں کو۔ اس آیت میں ایک لفظ آیا ہے حطۃ، علی میں حاصل قریہ، قریہ شہر تھا، ایک بستی، یہ فلسطین کا مشہور شہر عریحہ تھی۔ اسے اسرائیلیوں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات کے بعد حضرت یوشع کے زمانے میں فتح کیا۔ حطۃ کا مطلب ہے بخش دے۔ یہ ایک جملے کا اختصار ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ اے ہمارے رب، ہماری خطاؤں کو معاف فرما۔ بنی اسرائیل کو حکم ہوا تھا کہ وہ اس جملے کو اپنی زبانوں سے ادا کرتے ہوئے شہر میں داخل ہوں۔ پھر ہے محسنین کا لفظ آیا۔ محسنین کا مطلب ہے نیکی کرنے والے۔ یہ لفظ احسان سے بنا ہے جس کا معنی ہے حسن و سلوک اور نیکی کرنا۔ اردو میں اس لفظ کا استعمال ہوتا ہے احسان جتلانا یا احسان کرنا، یعنی احسان جتلانا اسلام کی تعلیم کے خلاف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دریا کے کنارے تک پہنچا کر کنعان کی تمام زمین دکھائی اور بتایا کہ بنی اسرائیل کو میں یہ ملک دیتا ہوں، اور عنقریب، یعنی عنقریب تم اس شہر اریہ کو فتح کرو گے، لیکن جب تم اس میں داخل ہو تو اللہ کی نعمتیں اور طرح طرح کے میوے تمہیں کھانے کو ملیں گے، اس لیے ان کا شکریہ یوں ادا کرنا کہ شہر کے دروازوں سے داخل ہوتے وقت گھمنڈ اور غرور نہ کرنا، بلکہ سجدہ کرتے ہوئے نہایت عاجزی کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہوئے داخل ہونا، تو ہم تمہارے گناہ معاف کر دیں گے اور نیک بندوں کے اس کے معاوضے میں اور زیادہ انعام عطا کریں گے۔ بنی اسرائیل نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی پوری تعمیل نہ کی، بلکہ نافرمانی شروع کر دی، اور اس طرح وہ لوگ عذاب کے مستحق ہوئے۔ اس کا تفصیل سے ذکر جو ہے وہ اگلی آیات میں آئے گا، ابھی یہاں اتنی بات کرتی ہیں۔ پھر قوموں پر یہ وقت بہت ہی خطرناک ہوا کرتا ہے جب قومیں اللہ تعالیٰ کا انعام پاتی ہیں لیکن شکر گزار نہیں ہوتی، بلکہ شکر گزاری کی جگہ بغاوت اختیار کر لیتی ہیں، تو عذاب دیکھیں اور عبرت نہ پکڑیں بلکہ اور مست ہو جائیں، ہدایت پائیں اور راہ راست پر نہ آئیں بلکہ سرکشی پر اتر آئیں، تو یہ اس قوم کا وتیرہ بن چکا تھا۔ پھر آیت نمبر 59 میں کیا کیا انہوں نے؟ اللہ تعالیٰ نے جو کلمہ سکھایا، اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا تھا کہ حطۃ کہتے ہوئے اس شہر میں داخل ہونا، جو کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بڑا انعام تھا۔ اب اگلی آیت میں دیکھتے ہیں کہ کیا انہوں نے یہ لفظ کسی طرح ادا کیا؟ نہیں، انہوں نے کیا کیا؟
فبدل الذین ظلموا قولا غیر الذی قیل لهم فانزلنا علی الذین ظلموا رجسا من السماء بما كانوا یفسقون. فبدل الذین، پھر بدل ڈالا ان لوگوں نے، ظلموا جو ظالم تھے، قولا بات، غیر الذی خلاف وہ جو وہ کہی گئی، کہ پھر ظالموں نے اس بات کو اس کے خلاف بدل ڈالا جو کہ ان سے کہی گئی تھی. فَأَنزَلْنَا عَلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا رِجْسًا مِّنَ السَّمَاءِ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، پھر ہم نے ظالموں پر آسمان سے عذاب اتارا کیونکہ وہ نافرمانی کرتے تھے، یفسقون فسق کرتے تھے، نافرمان تھے. پہلا لفظ اس آیت میں ہم نے دیکھا فبدل الذین، بدل ڈالنا، یعنی جن الفاظ کو ادا کرنے کی انہیں ہدایت کی گئی تھی انہوں نے اسے بدل کر دوسرے الفاظ اختیار کر لیے جن میں معافی کی جگہ ہنسی کے معنی پوشیدہ تھے، یعنی مذاق کا معنی آتا تھا. رجسن کا لفظ ہم نے دیکھا عذاب. سرکش اور باغی انسانوں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب مختلف صورتوں میں آتا ہے. یہ لفظ بھی ہر قسم کے عذاب کے لیے آتا ہے. مفسرین نے کہا ہے کہ جس عذاب کی طرف اس آیت میں اشارہ کیا گیا ہے وہ بنی اسرائیل پر طاعون کی شکل میں آیا تھا، یعنی ایک بیماری تھی جو ان میں پھیل گئی تھی. بما کانوا یفسقون، کیوں آئی تھی یہ؟ اس لیے کہ وہ نافرمانی کرتے تھے. یفسقون پیچھے ہم پڑھ چکے ہیں کہ یہ لفظ بھی فسق سے بنا ہے جس کے معنی حکم نہ ماننا اور فرما برداری نہ کرنا. اس لیے نافرمان اور گناہگار کو فاسق کہتے ہیں. یہاں اس جملے سے یہ مراد نہیں کہ بنی اسرائیل نے کوئی طبعی بد پرہیزی کی تھی جس سے ان پر یہ وبا پھوٹ پڑی، بلکہ انہوں نے اللہ تعالیٰ کے احکام کی مسلسل نافرمانی کی اور اس کے نتیجے میں انہیں یہ سزا ملی. جب حضرت یوشع کے زمانے میں بنی اسرائیل نے اہیا شہر فتح کیا تو یہ لوگ شکر ادا کرنے کے بجائے بدکار بن گئے، گھمنڈ میں آ گئے اور اللہ کے حکم کو بدل کر طرح طرح کی ہنسی مذاق کی باتیں کرنے لگے. چنانچہ ہتاتون، جس کا مطلب ہے استغفار، کی بجائے وہ ہنتاتون فی شعرا، یعنی دانا بال کے اندر، یعنی ایک نون کا اضافہ انہوں نے کر دیا لیکن اس سے پورا معنی بدل کیا. ہتاتون کی بجائے وہ ہنتاتون کہنے لگے. ہنتاتون فی شعرا کہ دانا بال کے اندر کہتے ہوئے داخل ہوئے، اور سجدہ کرنے کی بجائے بچوں کی طرح گھسٹتے ہوئے دروازے میں داخل ہوئے، یعنی ایک قسم کا ان کا مذاق تھا. تو اس نافرمانی کی سزا میں ان پر عذاب نازل ہوا اس صورت میں کہ طاعون کی بیماری پھوٹ پڑی جس کا نتیجہ یہ ہوا کہ 70,000 اسرائیلی اللہ کے اس قہر کا شکار ہو گئے. اللہم لا تجعلنا منہم، آمین. اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل کو اپنے یہ تمام احسانات اس لیے یاد دلا رہا ہے کہ وہ انہیں یاد کریں اور شکر گزار ہو کر سیدھی راہ کی طرف مائل ہوں. ہم نے کیا سیکھا اس آیت سے؟ ہمیں اس آیت سے یہ سبق ملتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے انعام و اکرام کے لیے شکر گزار ہونا چاہیے، کیونکہ اکڑ اور غرور سے تو قومیں ہلاک ہو جایا کرتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہمیں ہر دم شکر ادا کرنے کی توفیق دے، آمین. پھر ہے آیت نمبر 60، جس میں ایک اور اللہ تعالیٰ کا انعام کا ذکر ہے کہ وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ فَقُلْنَا اضْرِبْ بِعَصَاكَ الْحَجَرَ فَانفَجَرَتْ مِنْهُ اثْنَتَا عَشْرَةَ عَيْنًا قَدْ عَلِمَ كُلُّ أُنَاسٍ مَشْرَبَهُمْ كُلُوا وَاشْرَبُوا مِن رِّزْقِ اللَّهِ
वला तौसो फिल अर्ज़ि मुफ़सिदीन, कि जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी मांगा अल्लाह ताला से, तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया, फकुल नज़रिबी असाकल हजर, तो हमने कहा कि अपना असा पत्थर पर मारें। फाम फजरत मिन हुस्नता, फाम फजरत, बस फूट पड़े इससे, इसनाता अशरता ऐना, 12 चश्मे। काल अलीमा कुल्लु उनासिन, तो हर कौम ने अपना अपना घाट जो था वो पहचान लिया। कुल्लु उनासिन मशरबहुम, मशरबो पीने की जगह यानी घाट। कुलू वशरबू, तो अल्लाह ताला साथ ये भी फरमा रहे हैं कि कुलू वशरबू में रिस्किल्लाह है, खाओ और पियो अल्लाह के रिस्क में से। वला तासो फिल अर्जी मुफसिदीन, लेकिन मुल्क में फसाद न मचाते फिरो। वेजिस्तस का, जब मांगा पानी मूसा ने अपनी कौम के लिए, तो अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि इजरिबी असा कल हजर। असा, इसके मानी लाठी या डंडे की हैं। ये हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की को अल्लाह ताला ने मोजज़ा अता किया था। अल्लाह ताला ने यह साए ने मोइसे के तौर पर अता किया था। इससे समंदर में भी रास्ता बन गया था, पीछे आप पढ़ चुके हैं ना। फिर पत्थर से चश्मे बह निकले। इसी असा ने अजदहा बनकर जादूगरों के सांप बिच्छू भी हड़प कर लिए। फिर इस नाता अशरताइना, 12 चश्मे। बनी इसराइल जजीरा नुमाए सीना के लक व दक बेअबान और रेगिस्तान में परेशान फिर रहे थे। ऐसी जगह पहुंचे जहां पे पानी भी मौजूद ना था। काफी तलाश के बाद भी जब पानी ना मिला, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से बिगड़ गए, जैसे उसको उनकी आदत थी। कहने लगे कि अपने रब से दुआ करो कि हमें पानी मिले। तो आपने अल्लाह ताला से इल्तिजा की, तो हुक्म हुआ कि पत्थर पर अपना असा मारिए। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने ऐसा ही किया, तो इस पत्थर से पानी के 12 चश्मे फूट पड़े। क्योंकि बनी इसराइल के 12 कबीले थे, हर एक ने अपने लिए घाट से पानी हासिल किया। ये महज अल्लाह ताला का फजल था कि इन लोगों को ऐसे खुश्क जंगल में पानी मुहैया किया। और फिर फरमाया कि मजे से अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से पाक चीजें खाओ और पानी पियो, और जमीन पर फितना और फसाद ना फैलाओ। क्योंकि फितना और फसाद, उससे पहले हम पढ़ चुके हैं कि कत्ल से भी बुरा है। इस कदर अल्लाह ताला को फितना और फसाद फैलाना जो है वो नापसंद है। इससे क्या सीखा हमने इस आयत से, कि अल्लाह ताला ऐसी हालत में, जबकि बज़ाहिर कोई सबब और सहारा नजर ना आता हो, अपनी रहमत और ताकत से खाना पीना मुहैया फरमा देता है। इंसान का फर्ज है कि वो उसी से मांगे और उसकी रहमत से कभी ना उम्मीद ना हो। अल्लाह ताला बड़ा रहमत और शफकत करने वाला है। अगर इंसान अल्लाह ताला के हुक्म की नाफरमानी करे, तो क्या होता है, वो अपना नुकसान खुद करता है। और जो अजाब नाजिल होता है, तो वो खुद इंसान के अपने गलत अमाल के सबब होता है। फिर है आयत नंबर 61। फिर यहाँ पे अल्लाह ताला के दिए हुए इनामात पर बनी इसराइल की बेसब्री का जिक्र है, कि कैसे बनी इसराइल इन नेमतों को लेने के आदी हो गए थे, और फिर नेमतों को पाने के बाद बेसब्री दिखाते थे। कैसे, देखते हैं इस आयत में। वइस कुल तुम या मूसा ला मसबिरा अला तआमिन वाहिदिन फदउ लना रब्बका
युखरिज लना मिम्मा तुम्बितुल अर्ज़ु मिन बक़लिहा व किस्साइहा व फूमिहा व आदसिहा व बसलिहा क़ाला अतस्तब्दिलून अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर इहबितू मिस्रन फ़इन्ना लकुम मा सअलतुम वज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्ला वल मस्कना वबाऊ बिग़ज़बिन मिनल्लाह वइज़ कुल्तुम या मूसा, और जब तुमने मूसा से कहा, कौम से खिताब कर रहे हैं, अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि जब तुमने मूसा से कहा, क्या कहा, लन नस्बिरा अला ताआमिन वाहिदिन, कि हम हरगिज सब्र ना करेंगे एक खाने पर। इससे आपने खाने का जिक्र पढ़ा, कौन सा था, मन्ना व सलवा। फादौलाना, बस हमारे लिए दुआ कीजिए, रब्बा का, अपने रब से। अब इस कौम की नाफरमानी देखें कि अल्लाह ताला के सामने खुद दुआ नहीं करनी, खुद आजिज़ी नहीं करनी, और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से कहना कि हमारे लिए ये दुआ करें। आज भी कुछ लोगों की आदत होती है कि खुद वो नमाज नहीं पढ़ते, अल्लाह ताला के सामने नहीं झुकते, अल्लाह से नहीं मांगते, और अपने पीरों फकीरों के पास जाते हैं, कब्रों पे जाके सजदे करते हैं और उनसे अपनी हाजात मांगते हैं। जो बेचारे खुद अपने लिए कुछ नहीं कर सकते, खुद वो जमीन में पड़े हुए हैं। अगर उनका अपना बस चलता तो वो कहाँ लेटते, चलना फिरना ना शुरू कर देते। लेकिन हमारे कमजोर अकीदे आज भी उसी तरह हैं जैसे इस कौम का अकीदा कमजोर था, कि खुद अल्लाह ताला से नहीं मांगना, बल्कि अपने नबी से कहना कि हमारे लिए ये दुआ करो, ये दुआ करो। अगर ये खुद मांगते तो अल्लाह ताला इनको इससे भी ज्यादा नेमतें अता करते। क्या कहा इन्होंने कि इस्कुल तुम या मूसा लन नस्बिरा अला तामिन वाहिदिन फदउ लना रब्बका, कि जब तुमने मूसा से कहा कि हम हरगिज सब्र न करेंगे एक खाने पर, फदउ लना, बस हमारे लिए दुआ कीजिए, रब्बका, अपने रब से। मानते थे रब को कि अपने रब से दुआ करें। युखरिज लना, कि निकाले हमारे लिए, मिम्मा, इसमें से, तुम बेतुल अर्ज, जो जमीन उगाती है, क्या चीज, मिम बकलिहा, तरकारी, व किस्साइहा, ककड़ी, व फूमिहा, और गेहूं, व आदासिहा, और मसूर, व बसलिहा, और प्याज। अब जवाब क्या था हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, कौला अतस्तब्दिलून अल्लज़ी, कि क्या तुम वो चीज लेना चाहती हो, हुवा अदना, जो अदना है, बिल्लज़ी, इसके बदले, हुवा खैर, जो बेहतर है, इहबितू, तो किसी शहर में उतरो, फइन्ना लकुम मा सालतुम, तो तुमको जरूर मिलेगा जो तुम मांगते हो। अब क्योंकि ये लोग गुलामी के आदी थे, मिस्र में फिरौन के गुलाम थे, और वहां पे इन्हें खुद जो था वो काम करना, जमीन में बोना खाना, इसकी आदत पड़ चुकी थी, तो इसलिए अल्लाह ताला के इनामात की उन्हें कोई कदर न थी। तो मिस्र, यहाँ इससे मुराद जजीरा नुमाए सीना का या इसकी गर्दनवा का कोई शहर है। मिस्र के लफ्जी मानी ऐसा शहर है जिसकी हद बंदी हो चुकी हो। बहरहाल मौजूदा मुल्क जो है मिस्र, वो नहीं। ये वाक़या भी जजीरा नुमाए सीना के बियाबान में पेश आया। बनी इसराइल बड़ी मुद्दत तक बड़े मजे से आसमानी ग़िज़ाएं, मन्ना और सलवा खाते रहे, लेकिन इससे वो उकता गए। हालांकि ये ग़िज़ाएं मुफ्त में इन्हें बगैर किसी मेहनत के मिल रही थी। फिर उन्होंने अपने पैगंबर से फरमाइश की कि इस बियाबान से निकाल कर किसी दूसरी जगह ले चलिए, जहां हर किस्म के शहरी और देहाती खाने, सब्जियां, तरकारियां मौजूद हों। तो हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने पहले तो इन्हें समझाया कि तुम्हारी फरमाइश ठीक नहीं है। आसमानी ग़िज़ा जो तुम्हें बगैर मुशक्कत के मिल जाती है, वो इन चीजों से कहीं बेहतर है, जिसके लिए मेहनत दरकार है। लेकिन जिद्दी कौम अपनी बात पर अड़ी रही। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि चलो किसी बेहतर शहर में जा बसो,
वहां तुम्हें तुम्हारी पसंद के खाने मुयस्सर आए। अब क्या हुआ, जब उन्होंने नाकदरी की तो इन पर अल्लाह ताला की नाराजगी कैसी हुई कि वजूरी बात अलैहिमुज़िल्ला डाल दी। अल्लाह ताला ने इन पर जिल्लत और मोहताजी, वल मस्कना मोहताजी, वबाऊ बिगज़बिन मिन अल्लाह, और वो अल्लाह के गुस्से की लपेट में आ गए। ज़ुग़ैबत डाल दी गई, ज़ोराबाज ये मुख्तलिफ मानों में इस्तेमाल होता है, जिसका मानी है मारना भी है, चलना, डालना, जिस्पा कर देना, मुसल्लत कर देना, ये सब इसके मानी है ज़ुग़ैबत। यहाँ ये ने आखिरी मानों में इस्तेमाल हुआ है, यानी जिल्लत इन पर जिस्पा कर दी गई थी। जिल्लत, जिल्ला जिल्लत से है, इसका मानी है ख्वारी, और सियासी एतबार से इसको पस्ती कहा जाता है। फिर है वल मस्ताना मोहताजी, इससे मुराद गुर्बत और मोहताजी है। आमतौर पर कहा जाता है कि यहूद अमीर तरीन कौम है, लेकिन ये एक धोखा है। यानी दौलत जितनी भी है वो कौम यहूद के सिर्फ बड़े बड़े लोगों तक महदूद है, वरना उनके आवाम जो है वो माली एतबार से कमजोर है। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बनी इसराइल पर तरह तरह की नेमतें और एहसानात किए, लेकिन उन्होंने इसका शुक्र अदा न किया। अल्लाह के कानून की नाफरमानी करते रहे। इन्हें मन्ना सलवा दिया गया, लेकिन उन्होंने इस नेमत पर सब्र न किया, बल्कि अदना दर्जे की सब्जियां और तरकारियां मांगने लगे। तो इस नाशुक्री की वजह से अल्लाह ताला का गुस्सा इन पर जाहिर हुआ। एक तो ये कि इन पर जिल्लत जिस्पा कर दी गई, चुनाचा ये कौम हमेशा मुसलमानों और नसारा के मातहत रही। मई 1949 में रियासत इसराइल के नाम से उनकी हुकूमत कायम हुई, मगर इसका क्याम भी मगरबी हुकूमतों के सहारे हुआ, और आज उनकी बका भी मगरबी ममालिक की रेशदवानियों के सहारे से है। जिल्लत के अलावा गुर्बत और मोहताजी उन पर डाल दी गई। इनमें सिर्फ चंद लोग ऐसे हैं जो खुशहाल हैं, वरना कसीर तादाद मुफलिस लोगों की है। वतन दौलत वाले भी बुखल और माल की मोहब्बत के मर्ज में मुब्तला हैं। सब चीजों से बढ़कर इन्हें दौलत की हवस और लालच है। तो इस आयत से हमने क्या सीखा कि इंसान को अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए। आज मेरी हमारी बहनें ये सोच रही होंगी कि काश ये मन्ना सलवा आज भी होता, तो हमें ये खाने पकाने की और ये काम जो दिन भर हम करते रहते हैं, हमें थकावट ना होती। ऐसी ही बात है ना। तो ये देखिए, इस कौम पर अल्लाह ताला ने कितना बड़ा इनाम किया था। आज हम किचन में जाते हैं तो हम खप जाते हैं। सुबह दोपहर शाम हमारा यही काम होता है। तो मैं तो शुक्र करती अगर ऐसा काम होता, तो पूरा पूरा वक्त जो है वो हम अल्लाह ताला के नाम पे लगा देते। तो इसी तरह मुझे मालूम है कि आपके दिल में भी ये बात आ रही है कि काश आज हमें भी अल्लाह ताला तैयार खाना दे देते, तो हम ये टाइम जो है जो हम खाने पकानों पे लगाते हैं, ये अपने अल्लाह को राजी करने के लिए लगा देते। तो जी, इससे हमने ये सीखा कि अल्लाह ताला की नेमतों का शुक्र अदा करना चाहिए, ताकि वो नेमतें बाकी रहें। क्योंकि शुक्र करने से नेमतें बढ़ती हैं, और नाशुक्री करने से नेमतें हमसे चली जाती हैं। क्योंकि जब तक कोई कौम अल्लाह ताला के एहसानात का शुक्र अदा करती रहती है, तो अल्लाह ताला वो नेमतें देते रहते हैं। इसलिए इंसान को कभी अल्लाह के दीन पर एतराज ना करना चाहिए कि अगर यूं होता तो बेहतर होता, क्योंकि इंसान किसी चीज के अंजाम की अच्छाई और भलाई से वाकिफ नहीं। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अभी जो हम बात कर रहे थे उसका भी जवाब मिल गया कि आज अल्लाह ताला ने हमें जो कुछ दिया है, अल्हम्दुलिल्लाह। शायद हम भी बेसब्री करते और वो खाना हमें मिलता, तो हमारे मुंह से भी कोई ऐसी बात निकल जाती जिससे अल्लाह ताला नाराज होते। तो अल्लाह ताला ने हमें अगले ही जुमले में ये समझा दिया कि हर काम जो होता है वो उसमें अल्लाह ताला की रजा होती है।
क्योंकि इंसान जो है वो कमजोर है, वो अपनी अच्छाई और भलाई नहीं समझ सकता, लेकिन अल्लाह ताला अपने बंदे के लिए वही कुछ करता है जो उसके हक में बेहतर होता है। तो ये इस कौम की नाफरमानियां थी कि वो अपने नबी से फरमाइशें करते रहते थे, मांगते रहते थे। ये जो आज हमने पढ़ा है पानी का, ये इनका 8वां इनाम था। इससे पहले हम 7 इनाम पढ़ चुके हैं। तो ये सिस्टर्स आप याद रखें कि 7 इनाम हमने पहले पढ़े। 8वां इनाम क्या था? पानी के चश्मों का फूटना, जो पानी निकला था। तो यहाँ से मुझे एक याद आ गई बात कि एक मर्तबा मक्का में कहत पड़ गया। तो सहाबा कराम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास दुआ की गर्ज से तशरीफ लाए। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले ही अल्लाह ताला की तरफ से वही मिल चुकी थी कि ये लोग आपसे कुछ मांगने के लिए आए हैं। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि देखो, तुम आज जो भी मांगोगे मैं दुआ करूंगा, तो अल्लाह ताला वो दुआ जरूर कबूल फरमाएंगे। अब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये नहीं कहा कि जो मांगोगे मैं दूंगा, नाउजुबिल्लाह, क्योंकि वो भी बशर थे और जो कुछ वो फरमाया करते थे, जितने पैगंबर जो बात भी करते थे, वो अल्लाह ताला के हुक्म से करते थे, अल्लाह ताला की वही से फरमाया करते थे। अब ये कहत जब पड़ा, साहबा कराम ने आकर जिक्र किया, तो भी फरमा रहे हैं कि आज जो आप मांगोगे मैं दुआ करूंगा अल्लाह ताला से, तो वो अल्लाह ताला जरूर कबूल फरमाएंगे। तो जब साहबा कराम ने ये खुशखबरी सुनी, तो पानी और कहत को भूल गए कि, और फरमाया कि हमें सोचने दीजिए। फिर दोबारा साहबा कराम आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और फरमाया कि हमें कुछ भी नहीं चाहिए, बल्कि जन्नत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ मुबारक चाहिए। तो कितनी प्यारी फरमाइश थी उनकी। तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसार के लिए दुआ की। तो साहबा कराम ने कहा कि हमारी औलाद और हमारे गुलामों के लिए भी दुआ फरमाएं। तो ये हाल था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथियों का। इस पहले हम पढ़ रहे थे हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का, कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने जिस कौम की आजादी, यानी फिरौन से बनी इसराइल को आजाद करवाया था, वो लोग अल्लाह ताला को तो मानते थे, मगर अल्लाह ताला की नहीं मानते थे। हत्ता के नबियों से भी वो बदतमीजी से बात करते थे, और यहाँ तक के अंबिया का नाहक कत्ल भी कर देते थे, जिस पर अल्लाह ताला ने इन्हें दर्दनाक अजाब में भी मुब्तला किया। ये थी तफसीर जी आयत नंबर 61 तक। आज यहीं पे हम मुकम्मल करते हैं। 5 आयात आज हमने की हैं, आयत नंबर 57 से लेके 61 तक। इनमें से अगर सिस्टर्स को कोई बात समझ ना आई हो तो वो आप पूछ सकते हैं। दुआ कर लेते हैं। अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। रिकॉर्डिंग स्टॉप कीजिए।